अस्सलाम वालेकुम औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतखाबात में धांधली हुई या नहीं हुई, पाकिस्तान ही नहीं इसके अलावा और भी बहुत से ममालिक हैं जिनमें धांधली का इल्ज़ाम लगाया जाता है। आइए हम आपको बताते हैं कि इन इल्ज़ामात की नोयत क्या है और इनकी तारीख़ क्या है। वोट ख़रीदने की रवायत उस मुल्क से चली जिसे हम मादरे जमहूरियत कहते हैं। इलेक्शन में वोट ख़रीदने की बड़ी मिसाल 1700 के नॉर्थम्पटनशायर के इंतखाबात भी हैं। अमेरिका की रियासत फ्लोरिडा में साल 2000 में बटरफ्लाई पेपर पर भी बड़ी ज़बरदस्त तनकीद हुई थी। इलेक्ट्रॉनिक मशीनों पर भी सॉफ्टवेयर में गड़बड़ का इल्ज़ाम लगता आ रहा है। इंतखाबात में धांधली का सबसे बुरा असर जमहूरियत और जमहूरी अमल से एतबार का ख़त्म होना है। वोटों की गिनती के वक़्त भी धांधली के इल्ज़ाम दुनिया में लगते रहे हैं। पाकिस्तान की तारीख में कोई भी इलेक्शन ऐसा नहीं जिसमें धांधली का इल्ज़ाम ना लगाया गया हो। धांधली के तरीक़ाकार में मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल होते हैं। तशद्दुद या इसका खौफ, लालच और धमकी, वोट खरीदने की रवायात, हुकूमत और सरकारी इदारों का किरदार, बैलेट पेपर का डिज़ाइन, तरतीब और साख्त, वोटों की गिनती के बाद रिजल्ट की तैयारी में धांधली, इलेक्ट्रॉनिक मशीनों के सॉफ्टवेयर में तब्दीली, ये इंतखाबात में धांधली के चंद मशहूर और राइज तरीके हैं। इसके अलावा भी और बहुत से छोटे मोटे हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं। इसके बारे में हम तफसीली डिस्कस करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको हमारी नई वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। पाकिस्तान में इंतखाबात हो गए हैं। इन दिनों इंतखाबात में धांधली का बहुत शोर है। इंतखाबी नताइज के बारे में शुक्क को शुबहात ज़ाहिर करने के साथ साथ इन्हें तस्लीम ना करने की बातें भी हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तान जैसे ममालिक में ये कोई नई बात नहीं। दरअसल इंतखाबात में जालसाजी और धांधली की तारीख जमहूरियत की जदीद शक्ल के फ़रोग़ के साथ ही शुरू हो गई थी। वक्त गुजरने के साथ साथ धांधली करने के तरीके और इनकी नवीयत बदलती चले गई और इसमें तरह तरह की जिद्दतें आ गई। बाज़ औक़ात जालसाजी और धांधली का अमल वोटिंग से कबल शुरू होता है और बाज़ सूरतों में ये अमल वोटिंग की गिनती के दौरान होता है और बाद अशकाल में इन तमाम मरहल के बाद होता है। मुख्तलिफ ममालिक में इस अमल की रोकथाम के लिए कवानीन और क़वाइद मौजूद हैं। इसके बावजूद अमेरिका, बरतानिया और भारत जैसी जमहूरियाओं में भी इंतखाबात के बाद इस किस्म के इल्ज़ामात सामने आते रहते हैं। इस ज़ुमरे में वो तमाम इक़दामात या अवामल आते हैं जिनकी मदद से किसी मखसूस इंतखाबी उम्मीदवार और सियासी जमात के हक़ में या इसके ख़िलाफ़ राह हमवार की जाती है और नताइज तब्दील किए जाते हैं। बाज़ औक़ात ये इक़दामात इतने शातिराना अंदाज में किए जाते हैं कि लोगों को इंतखाबात के वक्त ये मालूम ही नहीं हो पाता कि किस तरह इंतखाबी नताइज पर असरअंदाज होने या इसे तब्दील करने की कोशिश की गई है। इंतखाबात में जालसाजी और धांधली साबित होने पर बहुत से ममालिक में मुलव्वस अफराद को सज़ाएँ भी दी जाती हैं, लेकिन ये जुर्म इतना संगीन होता है कि सिर्फ सज़ाएँ इसके मनफी असरात का अज़ाला नहीं कर सकती। इसका सबसे बुरा असर ये होता है कि लोगों का जमहूरियत और जमहूरी अमल पर से एतबार उठ जाता है और फिर इंतखाबी नताइज को हमेशा मशकूक नज़रों से देखते हैं। ये सूरत हाल जमहूरियत का बिस्तर गोल करने और आमरीत मसलत करने की राह को हमवार कर देती है। इन इल्ज़ामात की तारीख ये बताती है कि बहुत बड़े बड़े जमहूरी ममालिक में भी ऐसे इल्ज़ामात वक्तन आयद किए जाते रहे और बाद ममालिक में इनकी सेहत को जांचने के लिए बहुत संजीदा कोशिशें हुई। अमेरिका में 2002 से 2007 के दरमियान महकमा इंसाफ की जानिब से वसी पैमाने पर की जाने वाली एक तहकीक में पाया गया कि इस अरसे में 30 करोड़ वोट डाले गए हैं, लेकिन इसी दौरान वफाकी प्रोसिक्यूटर ने वोटर फ्रॉड के इल्ज़ाम में सिर्फ 86 अफराद को सज़ाएँ दी। इनमें बाद अफराद ऐसे थे जिनको ये मालूम ही नहीं था कि जो वोट वो डाल रहे हैं वो इसके अहल हैं या नहीं। इंतखाबात में धांधली और जालसाजी का अमल इंतखाबी अमल के किसी भी मरहले पर किया जा सकता है, लेकिन इसका आगाज़ अमूमन इंतखाबी मुहिम के दौरान होता है। वोटर की रजिस्ट्रेशन, पोलिंग, वोट्स की गिनती और इनके ऐलान के मरहले पर भी ये अमल किया जाता है। इस ज़िम्मन में सबसे अहम तकनीक ये इख्तियार की जाती है कि राय दहिंदगान को किसी तरह आज़ादाना और शफाफ अंदाज में राय के इज़हार से रोका जाए। इनके जहन में किसी मखसूस उम्मीदवार या सियासी जमात के बारे में लाशऊरी तौर पर हमायत और मुखालफत के जज्बात पैदा किए जाएँ। बाद औक़ात पोलिंग के अमल को मुख्तलिफ ख़तरात और खदशात से दोचार करने की कोशिश की जाती है। अमेरिका में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्टैंडर्ड्स एंड टेक्नोलॉजी ने ऐसे खतरात और इंतखाबी धांधली के तरीक़ों की जामिया फहरिस्त मरतब कर रखी है, जिससे अवाम को बाकायदा आगाही भी दी जाती है। इंतखाबी धांधली के ज़्यादातर इक़दामात इंतखाबी मुहिम के दौरान या इसके फ़ौरन बाद किए जाते हैं। इसके लिए इन मरहल से काफ़ी पहले इलेक्टोरेट्स के तनासब में रद्दोबदल करके भी ऐसा किया जाता है। मसलन उम्मीदवारों को किसी तरह रास्ते से हटा देना, हल्का बंदियाँ, इंतखाबी निशानात, पोलिंग स्टेशन की तादाद और मकामात तब्दील कर देना वगैरह वगैरह।
بعض صورتوں میں یہ اقدامات اس طرح کیے جاتے ہیں کہ وہ غیر قانونی قرار نہیں دیے جا سکتے، تاہم یہ جمہوری اصولوں کے خلاف ورزی ہوتی ہے۔ بعض ممالک میں رائے دہندگان کی ایک بڑی تعداد کو انتخابات کے موقع پر ایک سے دوسرے مقام پر جانے کی اجازت ہوتی ہے، اور بعض سیاسی جماعتیں ایسے افراد کو کرایہ اور رہائش فراہم کر کے انہیں اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتی ہیں۔ تاہم متعدد ممالک میں ایسے قوانین موجود ہیں جن کے ذریعے رائے دہندگان کو پابند کیا جاتا ہے کہ وہ اسی صورت میں کسی علاقے کے پولنگ اسٹیشن پر ووٹ ڈالنے کے حیث ہو سکتے ہیں جبکہ ایک مخصوص مدت تک اس علاقے میں رہے ہوں یا رہتے ہوں۔ لیکن بے گھر افراد جن کے مستقل پتے نہیں ہوتے، گھروں سے کل وقتی طور پر دور رہ کر تعلیم حاصل کرنے اور غیر مستقل محنت کشوں کو ان قوانین کی وجہ سے انتخابی عمل سے کسی حد تک باہر کر دیا جاتا ہے۔ لہذا یہ قانون اس صورت میں دھاندلی کرنے والوں کے حق میں قانونی طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ بعض ممالک میں انتخابات سے قبل مقتدر قوتیں اسے خاص علاقے میں سرکاری گھروں کے لوگوں کو مستقل رہائش فراہم کر دیتی ہیں۔ اس طرح ان کے پتے تبدیل ہو جاتے ہیں اور وہ شکریہ کے طور پر مقتدر سیاسی قوتوں کے حمایت یافتہ افراد کو ووٹ دیتے ہیں۔ ایسا خاص طور پر ان حلقوں میں کیا جاتا ہے جہاں مقابلہ سخت ہو، یا پھر ان حلقوں میں جہاں خود جیتنا مقصود نہ ہو، لیکن ووٹس کا توازن خراب کر کے مخالف جماعت کے امیدوار کی بجائے کسی ہم خیال جماعت کے امیدوار کو جتانا مقصود ہو۔ برطانیہ میں ماضی میں ویسٹ منسٹر شہر کے شرلے پاسٹر پر اس قسم کا الزام لگا تھا۔ اس مقصد کے لیے ویسٹ منسٹر کونسل کے پبلک ہاؤسنگ کے وسائل استعمال کیے گئے اور دھاندلی کی نیت سے اس معاملے میں رائے دہندگان کو حلقے کے ان وارڈ میں منتقل کیا گیا جہاں ہار اور جیت میں بہت تھوڑے ووٹس کا فرق تھا۔ رائے دہندگان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے اور رہائشی پتوں کے ذریعے انتخابات پر اثر انداز ہونے کے ضمن میں بعض ممالک میں تارکین وطن کے بارے میں بنائے جانے والے قوانین بھی استعمال کیے جاتے ہیں۔ اس کی ایک مثال ملائیشیا ہے، جہاں فلپائن انڈونیشیا کے تارکین وطن کو ووٹ کے حق کے ساتھ اہلیت دی گئی تھی۔ وہاں یہ عمل صبا نامی ریاست میں ایک سیاسی جماعت کو برتری دلانے کے لیے کیا گیا تھا۔ یہ عمل ایک متنازع منصوبے کے تحت کیا گیا تھا جسے پروجیکٹ IC کا نام دیا گیا۔ بعض صورتوں میں بعض افراد کو ووٹ ڈالنے کے لیے نااہل قرار دے دیا جاتا ہے، مثلا بعض ممالک میں قیدی حق سے خود بخود محروم ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات غلطی کے نام پر بہت سے ووٹر کے نام انتخابی فہرست سے خارج کر دیے جاتے ہیں۔ کینیڈا میں وفاقی انتخابات کے موقع پر یونین گورنمنٹ نے ملٹری ووٹر ایکٹ اور وار ٹائم الیکشن ایکٹ منظور کیا تھا۔ اس قانون کے تحت حاضر سربراہ فوجیوں کو پابند کیا گیا تھا کہ وہ صرف کسی ایک سیاسی جماعت کو ووٹ دے سکتے ہیں، اور مخصوص سیاسی جماعت کو یہ اختیار دیا گیا کہ وہ یہ فیصلہ کرے کہ اس کے حمایتی فوجی کس جگہ ووٹ ڈالیں گے۔ اس طرح ان فوجیوں سے براہ راست تعلق رکھنے والی خواتین کو پابند کر دیا گیا تھا۔ ان فوجیوں کو یونین گورنمنٹ کے حق میں غیر متناسب طور پر بڑے پیمانے پر استعمال کرنے کی بات کی جاتی ہے۔ وار ٹائم الیکشن ایکٹ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اسے مخصوص لسانی گروہوں کو لبرل پارٹی جو حزب اختلاف میں تھی کے حق میں استعمال کیا گیا تھا۔ اس کی تکنیک غیر متناسب نمائندگی والی تھی۔ ریاست ہائے متحدہ امریکہ میں 2012 میں 10 ریاستوں نے یہ قانون منظور کیا تھا اور پولنگ اسٹیشن پر ووٹر کو اپنی تصویری شناخت پیش کرنا ہوگی۔ اگرچہ یہ عمل دھاندلی کو روکنے کے لیے کیا گیا تھا، لیکن نیو یارک کے پریزیڈنٹ سینٹر فار جسٹس کی ایک تحقیق کے مطابق اس عمل کی وجہ سے اقلیتوں سے تعلق رکھنے والے غریب بوڑھے افراد کی بڑی تعداد ووٹ کے حق سے محروم ہو گئی تھی، کیونکہ یہ دور دراز علاقوں میں سکونت پذیر تھے جس سے دفتر سے تصویری شناخت نامہ جاری کیا جاتا، وہ ان کے گھروں سے کافی فاصلے پر تھا۔ الیکشن میں دھاندلی کے لیے جو حربے استعمال کی جاتے ہیں ان کی تفصیل میں اگلی قسط میں آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ یہ زیادہ طویل ہو جائے گی۔ یہ ساری چیزیں بتانے کا میرا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ کو ان دھاندلی کے طریقہ کار کا پتہ ہو، کیونکہ باہر یورپین ممالک میں تو پبلک کو انفارمیشن دینے کے لیے یہ سارے طریقے جو ہیں وضاحت کے ساتھ پبلک تک پہنچائے جاتے ہیں تاکہ وہ اس سے محفوظ رہ سکیں، لیکن پاکستان اور انڈیا اور ہمارے خطے کے لوگوں کو یہ سہولتیں گورنمنٹ فراہم نہیں کرتی۔ یہ تفصیلات جان کر آپ کو دھاندلی روکنے میں کافی حد تک مدد مل سکے گی اور آپ دھاندلی روکنے میں حکومت کے مددگار اور معاون ثابت ہو سکیں گے۔ اگلی قسط کا انتظار کیجیے۔ خدا حافظ۔ سیاسی صورتحال یا معاشی معاملات، تعلیم، صحت اور بنیادی ضروریات کا مسئلہ ہو یا ظلم کے خلاف آواز بلند کی جائے، ٹیکس چوروں کی بات کریں یا کرپٹ بیوروکریسی کو بے نقاب کیا جائے، بتانے ہیں مکمل حقائق، بولنا ہے پورا سچ، مگر ریڈ لائن بھی کراس نہیں کرنی۔ ریڈ لائن میاں افتخار احمد کے ساتھ۔